अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। आज बुध है 8 जुलाई 2026 और यह हमारा सुबह का व्लॉग। रात गए एक इंतहाई तशवीशनाक अफसोसनाक खबर देखने को मिली। एक पाकिस्तानी प्राइवेट कंपनी का कार्गो तैयारा वो बलूचिस्तान के करीब और माड़ा के करीब गिरकर तबाह हुआ है। क्रैश किया है इसने। ये कार्गो तैयारा था, 5 अफराद अमले के इसमें सवार थे। ये तैयारा किस प्राइवेट कंपनी की मिल्कियत में था, कितने साल पुराना था? रात गए तमाम टीवी चैनल्स, पूरा सोशल मीडिया इस अफसोसनाक वाक़े के ऊपर कमेंट्री कर रहा था। कुछ हक़ाइक़ और मालूमात आपकी खिदमत में लेके आए हैं। सोगवार है पूरा पाकिस्तान। बिलखुसूस ये तैयारा किस कंपनी की मिल्कियत में था, ये कंपनी दावा क्या करती है अपनी वेबसाइट पर, इसमें क्या नक़ाइस थे? ये तो फनी खराबी दूर करवाने शारजा गया था, तो फनी खराबी क्यों दूर ना हुई? कैसे ये लापता हुआ, कैसे क्रैश हुआ? 4 से 5 अहम तैयारे, कश्तियां रेस्क्यू के अमल में मसरूफ हैं मुसलसल। ये एक अफसोसनाक खबर है। दूसरा, ईरान अमेरिका सूरत हाल एक बार फिर से उसी डगर पर जाती दिखाई दे रही है जिसका खदशा था। एक जानिब तदफीन का अमल जारी है जनाब आयतुल्लाह शहीद का, तो जो ईरान के लिए तेल की तरसील में पाबंदियां हटाई थी अमेरिका ने, वो रिवोक कर दी। और ईरान के ताल्लुकात सऊदी अरब और कतर के साथ कशीदगी की जाने बढ़ रहे हैं, क्योंकि मंगल और सोमवार पिछले 2 से ढाई दिनों में 3 ऑयल टैंकर्स हैं जो आबना हुर्मुज़ से गुजर रहे थे, जिन पे हमला किया गया है। तो क्या दोबारा से नेवल ब्लॉकेड होने जा रहा है? ये दूसरा मौजूद। अब सूरत हाल ये है कि जो हमने आगाज किया, ये K2 एयरवेज एक प्राइवेट कंपनी पाकिस्तान में ऑपरेट करती है। कराची में इसका ऑफिस है, 4थे फ्लोर पर जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर, जो पता लिखा हुआ ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। बलूचिस्तान और माड़ा के करीब जो समुद्री हुदूद है, वहां पे शारजा से कराची आने वाला ये निजी कंपनी का कार्गो तैयारा, इसको हादसा पेश आया है। और 11 या 12 बजे के आसपास, हालांकि जो वाकया रिपोर्ट हो रहा है, जो इंटरनेशनल फ्लाइट रेडार या फ्लाइट को मॉनिटर करने वाले इदारे हैं, वो बताते हैं कोई 9:15 साढ़े 9 बजे के करीब ये कराची से 155 नॉटिकल मील मगरिब में ये तैयारा जो है ये नीचे तेजी से गिरता हुआ रेडार डेटा बताता है कि महसूस हुआ, मालूम हुआ, राब्ता मुनक़ता हुआ। अब एयरपोर्ट अथॉरिटी सिलसिले में तफसीलात जारी करे, लेकिन मैं आपको पहले ये बता दूं कि PNS जुल्फ़िकार पाक बहरिया का जो रेस्क्यू के लिए शिप निकला है वो कर रहा है। साब तैयारा बुलारी एयरबेस से, ATR तैयारा तुर्बत से, और जो ईदी का एयरक्राफ्ट है पाइपर स्नेका, वो भी इस अमल में मसरूफ है। पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन का जो तिजारती जहाज है जिसका नाम लाहौर है, वो भी खुले समंदरों में जा पहुंचा है। ये पहले खबर आई कि तैयारा लापता हुआ है, फनी खराबी थी इसमें, उसकी मुरम्मत के लिए ये शारजा था, 5 दिन वहां पे इसने कयाम किया। फनी खराबी जाहिर बात है दूर हुई तो ये वापस आ रहा था। नॉर्दर्न टेक नामी कंपनी है जहां यह तैयारा मुरम्मत के लिए गया, शारजा में। अच्छा, इस कंपनी के बारे में भी बताया जाता है कि यह कंपनी पाकिस्तान के एक साबिक मुशीर हैं हवाबाजी के, उनकी ये कंपनी है जहां तैयारा मुरम्मत के लिए गया है। फ्लाइट जनरल डेक्रेशन जो है उसके मुताबिक इसमें पायलट मोहम्मद रिजवान इदरीस, फर्स्ट ऑफिसर फैसल महमूद जतोई, लोड मास्टर मोहम्मद तौफीक खान, एयरक्राफ्ट इंजीनियर मोहम्मद हामिद और मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी सवार थे। पांचों के पांचों अल्लाह के हुजूर प्यारे हुए। खदशा ये कोई मुआवजा हो तो वो और बात है। K2 एयर के जो तैयारा था, इसके हवाले से जो सिविल एविएशन अथॉरिटी, क्योंकि मैंने कराची में रात गए चेक किया, सुबह सवेरे भी बात करने की कोशिश की मुख्तलिफ कॉरेस्पॉन्डेंट से, तो खदशा ये है कि इस तैयारे में संगीन मसाइल थे। एक तो मैं बता दूं कि यह तैयारा कम से कम 27 बरस पुराना तैयारा है। तो सिविल एविएशन अथॉरिटी इस हवाले से कंसर्न्स का इजहार करती रही। बार बार तैयारे की मेंटेनेंस और पुर्जाजात के हवाले से मुतनब्बे या वार्निंग जारी होती रही। 2023 में डॉन अखबार में खबर छपी इस प्राइवेट एयरलाइन के हवाले से, K2 एयरवेज के हवाले से, कि ये ई-जेट्स मुतारिफ करवाने जा रही है। इसकी जो कमर्शियल मैनेजर हैं सारा खोसू, उनसे मंसूब ये बयान छपा और उन्होंने बताया कि K2 जो कराची में वाक़या है, ये दर हकीकत 2018 में बनी K2 एयरवेज कार्गो के लिए इस्तेमाल होती थी, शिपिंग के लिए, फार्मास्यूटिकल या कपड़ों की या टेक्सटाइल की या मेल के लिए यूज हो रहा था। तैयारा वैसे
मैं डिटेल में बताता हूँ, पहले पैसेंजर था, बाद में कार्गो बनाया। तो 2018 में बनने वाली जो कंपनी है, तारिक मजीद राजा इसके सीईओ हैं। अब ये कौन है ये बताते हैं, जिसकी जो मालूमात हमने इकट्ठी की, इसकी फैमिली पीआईए से वाबस्ता रही और खुद जो इनकी वेबसाइट पे इनके बारे में मालूमात हैं कि ये यूएई के एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर हैं। 1992 से यूएई में ये कारोबार करते हैं, कामयाब बिजनेसमैन इनके बकौल। आसिम मिराज एक और शख्सियत जिनको इनसे जोड़ा जाता है। अच्छा, ये बोइंग 737 है त्यारा, जो कार्गो में बदला गया, शारजा से कराची जो आ रहा था, और फ्लाइट का नंबर था KTA 1732, रजिस्ट्रेशन नंबर है APBQ1। ये अचानक रडार से गायब हुआ, जो ऑफिशियल बयान आया है एयरपोर्ट अथॉरिटीज का, पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटीज का। 9:18 पर इसका जो नेविगेशनल सिस्टम है, जो नेविगेट करता है, गाइड करता है, उसमें खराबी की इत्तला मिली। कराची में जो मौजूद कंट्रोल सेंटर है उसने फौरी रहनुमाई की, जो उनका अपना तरीकाकार होता है। 9:21 पे फ्लाइट रडार और दीगर वेबसाइट्स ने, चूंकि वो फ्लाइट्स को मॉनिटर करते हैं, रडार पर देखा गया कि तैयारा इंतहाई तेजी से नीचे आ रहा है और उसकी जो समत है उसमें भी तेजी से तब्दीली देखने को मिली। लेकिन कुछ माहिरीन का ये मानना है, दुनिया भर में के एक्सपर्ट्स हैं जो इन चीजों को ऑब्जर्व करते हैं, कि नो डिस्ट्रेस सिग्नल वाज रिसीव्ड, कोई डिस्ट्रेस का, किसी हादसे का या के कंट्रोल खो गया, उसका कोई निशान नहीं मिला। कुछ लोगों का कहना है कि ये 22,000 फीट फी मिनट की तेजी से नीचे गिर रहा था तैयारा। नेविगेशन सिस्टम में प्रॉब्लम हुई, समत चेंज हुई, उसका मतलब बड़ी फनी खराबी। बोइंग एक महफूज तैयारा वैसे तो मजमूई तस्वुर किया जाता है, तो क्रैश की इत्तला है बदकिस्मती से 5 कीमती अफराद जो हैं वो जाम भाग हुए हैं, इसमें शहीद हुए, मैं तो कहूँगा हादसाती मौत है। और जिम्मेदार ऑब्वियसली, अगर इसमें फनी खराबियां थी, तैयारा पुराना था, ये जो कंपनी है बड़े बड़े दावे कर रही थी, इसके सीईओ बड़े कामयाब बिजनेसमैन है, यूएई बैठे हैं, सवाल पूछे जाने चाहिए, तहकीकात होंगी अब। लेकिन मैं बताऊं कि ये 2024 में इस K2 एयरलाइन के साथ ये तैयारा आया, आयरलैंड से ये खरीदा गया था, वो 27 बरस पुराना है। जो इसकी पूरी हिस्ट्री हमने निकाली उसमें बताया जाता है पहले मुसाफिर तैयारा था, 1999 में प्रॉबेबली ये इन एक्शन आया एरोफ्लोट नामी कंपनी के साथ। उसके बाद इंडोनेशिया की एक कंपनी है उसके साथ जुड़ा, फिर फेडेक्स और TNT कार्गो के साथ जुड़ा, फिर ASL एयरलाइट के साथ जुड़ा, फिर आयरलैंड के साथ जुड़ा। 1999 से लेकर ऑनवर्ड 2024 में इस तैयारे को फिर खरीदा गया। जो ये तारिक मजीद राजा सीईओ हैं, वेबसाइट पे मैंने दिखाई उनकी इमेज, इनके तवस्सुस से ये आता है यहाँ पे, और ये फिर दावा करते हैं कि हम वी कनेक्ट बिजनेस बाय प्रोवाइडिंग सेफ, एफिशिएंट एंड इनोवेटिव एयर कार्गो। ये उनका दावा है। जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट 4th फ्लोर पर इनका ये ऑफिस, मेल सर्विस हो, पेरिशेबल आइटम्स हों, टेक्सटाइल या फार्मास्यूटिकल या चार्टर तैयारे, उस सब के लिए ये कंपनी मौजूद थी जो सर्विसेज अपनी मुहैया करती थी। इंतहाई अफसोसनाक ये वाकया पेश आया, रात भर तशवीश रही लोगों को इस वाकये को जानने के बाद। अल्लाह पाक इनके अहले खाना और इनके साथ सौगवारान के साथ हमारी हमदर्दी, अल्लाह सब्र दे। क्या क्या ख्वाब होते हैं एविएशन से जुड़े लोगों के। बहरहाल एक और मसला गड़बड़ हो रहा है, जो मैंने ईरान अमेरिका के ऊपर, आपको याद है हमने पिछले 120-25 दिन मुसलसल वीलॉग्स किए, सुबह के भी और शाम के भी, मालूमात आप तक पहुंचाई, बहुत शुक्रिया। अफसोसनाक इवेंट ये है कि जो सोमवार और मंगल 2-2.5 दिनों में 3 ऐसी वेसल्स या टैंकर्स हैं LNG या तेल लेके जा रहे थे आबने हुर्मुज़ से, जिसके ऊपर कहा जाता है कि ईरान ने हमला किया। अब उसके बाद अमेरिका ने रिवो कर दी हैं सैंक्शंस, वो बहाल कर दी हैं पाबंदियां, जो वेवर मिला था, रियायत मिली थी ईरान को ऑयल और पेट्रोकेमिकल सेल के लिए कि आप फरोख्त कर सकते हैं जब तक हमारी हतमी डील नहीं होती। और कहा गया कि ईरान ने क्योंकि दोबारा टैंकर्स को टारगेट किया, इसलिए हम इसे रिवोक कर रहे हैं। जो डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी है, खजाने का डिपार्टमेंट अमेरिका का, उसने ये नोटिफिकेशन जारी किया कि ये क्लॉजेस का हवाला और हालिया मुआहदे का हवाला देके वो जारी किया। 21 जून का ये लाइसेंस इन्हें मिला था कि ये तरसील जारी रख सकते हैं, पाबंदियां खत्म होती हैं। लेकिन फिर क्या होता है, ये रिवोक हो गई। तो अब मेरा खदशा ये है कि अगर सूरत हाल आगे बढ़ती है, चौथा राउंड इस्लामाबाद होने से पहले, तो एक बार फिर ट्रंप कहीं नेवल ब्लॉकेट का ऐलान न कर दे। जो तुर्किया के दौरे पर गया है, F-35 उसे देना चाहता है, तो ये बुर्दवान को रात गए,
اسرائیلی پرائم منسٹر سے ایک انٹرویو میں پوچھا گیا نیتن یاہو سے، تو اس نے کہا اگر اسرائیل کو F-35 طیارے امریکہ نے دیے تو مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن بگڑ جائے گا، ہمیں برتری رہنی چاہیے، کوئی اور ملک ایسے طیارے نہ خرید جو ہمارے پاس ہے، اسرائیل کے پاس یہ موجود ہے جو استعمال بھی ہوئے تھے۔ بہرحال ساتھ میں نے دیکھا یہ 2 ٹینکرز جن کی میں بات کر رہا ہوں وہ ہے کیا، معاملہ کیا ہے۔ دیکھیے یہ ایشو ہوتا ہے 3 ٹینکرز کا مجموعی طور پر، جو یونائٹڈ کنگڈم کی میری ٹریڈ آرگنائزیشن ہے اس پر نظر رکھنے والی میری ٹائم کی، اس نے اس کو رپورٹ کیا ہے۔ مختلف حملے ہوئے ہیں، عمان کے قریب ایک کو آگ لگ گئی ٹینکر کو، 2 کو نقصان پہنچا، ایک پر کہا جا رہا ہے ڈرون حملہ ہوا، ایک ویسل کو آگ لگئی عمان کے قریب جو میں نے پہلے ذکر کیا، قطری ٹینکر ہے الرقیات، اس کو لیما کے قریب عمان کے قریب ہٹ کیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق اس کارگو ویسل نے اگنور کیا ان کی وارننگ کو۔ ایران وہاں پہ پاسداران کی نیوی کے ذریعے چاہتا ہے کہ ہماری مرضی کے روٹ کے مطابق باری آنے پہ جہاز وہاں سے گزرے، ادروائز جو خلاف ورزی کرتا ہے وارننگ دیتے ہیں چھوٹی کشتیوں کے ذریعے، ورنہ ٹھوک دیتے ہیں ڈرون یا دیگر۔ اب یہ پرابلم کریٹ ہوئی ہے کیونکہ یہ جو ویسل ہے اس میں سعودی ویسل بھی تھا اور قطر کا بھی، اس کی ڈیٹیل میں آپ کو دیتا ہوں۔ ہوتا یوں ہے کہ قطر کے ٹینکر پر جب حملہ ہوا تو ایران نے اس کی پہلے پہل کی تردید، لیکن کچھ میڈیا ہاؤسز ایران کے بتا رہے تھے کہ ہاں ہم نے ٹارگٹ کیا، جیسے میں پہلے بتا رہا ہوں وارننگ اگنور کی گئی ہے۔ اب ایران کے جو سفیر ہے قطر میں، حالانکہ قطر کا جو کردار رہا ابھی سوئٹزرلینڈ کے مذاکرات میں، پھر دوحہ کے مذاکرات میں، وہ آپ سب کے سامنے، پاکستان کے بعد سب سے اہم کردار قطر کا تھا، تو قطر کے ٹینکر کو ہٹ کیا گیا اور ایرانی سفیر کو قطر نے بلایا، احتجاج ریکارڈ کیا اور خطرناک نتائج کی دھمکی دی۔ گڑبڑ ہوئی، یعنی چند روز پہلے تک یہ مذاکرات کار سالس ہیں اور آج آمنے سامنے کنفرنٹیشن کے موڈ میں چلے گئے ہیں۔ LNG قطر کا یہ ٹینکر تھا جو گزر رہا تھا، پھر سعودیہ کے ٹینکر کو بھی نشانہ بنایا، انہوں نے بھی احتجاج ریکارڈ کرایا۔ اب یہ اس کے بعد جو مسئلہ مجھے دکھائی دے رہا ہے، جو عباس عراقچی صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی کہ حتمی ڈیل کے لیے، مذاکرات کے لیے تو ہم تیار ہیں لیکن دھمکیوں کے ساتھ ہم نہیں کریں گے۔ اس سلسلے میں نے دیکھا کیونکہ جناب آیت اللہ کی جو نماز جنازہ اس کی رسومات بھی جاری ہیں، تو نجف شریف میں لے جایا گئی ان کے جسد خاکی، اور وہاں سے پھر قم پہنچ چکے ہیں دوبارہ۔ تو نجف کی گلیوں میں بڑے حیران کن مناظر دیکھنے کو ملے، یعنی پوری ایران کی قیادت جو ہے وہ میدان میں آ گئی، جیسے کہ صدر مسعود پزشکان ہے، جنرل رضائی ساتھ یونیفارم میں دکھائی دے رہے ہیں، ڈپٹی پارلیمانی اسپیکر، اور عباس عراقچی جو سامنے آتے دکھائی دیتے ہیں، عراق کے پرائم منسٹر بھی ساتھ دکھائی دیے۔ تو یہ ایک نڈر پن کے ساتھ وہ جس طرح سے جنازے کی مختلف رسومات کا حصہ بن رہے ہیں، وہ سیلف سپیکس والیوم کہ ویئر ڈو دے اسٹینڈ، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ مذاکرہ تو کریں گے لیکن دھمکیوں کے ساتھ نہیں کریں گے۔ اب میں نے دیکھا کہ جو امریکی نیوی ہے وہ کیا کہہ رہی ہے، یہ ہے امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جس کے لیے اتنی بڑی کہانی میں نے آپ کو سنائی۔ امریکہ کی US نیوی لیڈ جوائنٹ میری ٹائم انفارمیشن سینٹر JMIC، یہ اس نے جب سے یہ جون 15 کے بعد سے جب سے معاملات بہتر ہوئے تو آبنہ ہرمز میں شدید خطرے کو مائنس کر دیا تھا۔ اب اس نے کہا ہے کہ تھریٹ لیول جو ہے ٹرانزٹ کرنے کا آبنہ ہرمز سے کسی بھی ویسل کے لیے، وہ اس نے سبسٹینشل سے سویر کر دیا ہے، انتہائی کر دیا ہے، شدید کر دیا ہے۔ پہلے سبسٹینشل تھا کہ خاطر خواہ یہاں پہ خطرہ ہے، لیکن اب شدید کو الارم کر دیا ہے ویسلز کے لیے۔ تو یہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ امریکہ کیا انٹیسپیٹ کر رہا ہے آبنہ ہرمز سے جڑے معاملات۔ اس ساری صورتحال میں نیول بلاکیڈ، تیل پر جو رعایت تھی اسے ختم کرنا، دوبارہ پابندیاں بحال کرنا، لیکن خدشہ یہ تھا کہ اگر ایران نے کچھ ٹینکرز کو ہٹ کیا ہے تو امریکہ رد عمل دے گا، بالخصوص جب کہ ایرانی قیادت نماز جنازہ جو ہے جناب آیت اللہ کی اس میں مصروف ہے، میدان میں نظر آ رہی ہے، ہاتھ سے ہاتھ میں لا کے کندھا دیتے ہوئے کھڑی دکھائی دے رہی ہے۔ تو جس بات کا ڈر تھا وہ ہو گئی ہے، یعنی امریکہ نے ایک بار پھر ایران پر حملہ کر دیا ہے۔ حالانکہ ہم اسلام آباد میں مذاکرات کے ایک اور راؤنڈ کی توقع کر رہے تھے نماز جنازہ کے بعد۔ اب رات گئے قشم جو جزیرہ ہے وہاں بندر عباس کے قریب علاقوں میں، سریق میں جو تہروی گھاٹ ہے وہاں 6 پروجیکٹائل فائر ہوئے ہیں۔ ایرانی میڈیا، ایرانی حکام کہتے ہیں کہ ہم نے انہیں تباہ کیا ہے، لیکن سینٹکام جو امریکہ کا مرکزی ادارہ ہے فوجی آپریشن کو دیکھنے کے لیے، اس کے بقول وہ تصدیق کرتے ہیں کہ بالکل جو سوموار اور منگل کو ایران نے 3 جہازوں کو، ٹینکرز کو، ویسلز کو نشانہ بنایا، تو اس کے جواب میں، رد عمل میں امریکہ نے ایران کے ان علاقوں پر حملے کیے ہیں، اور اس کے جواب میں رد عمل کے طور پر، تاکہ مستقبل میں ایران کے ان کارروائیوں کو روکا جا سکے، اسے تنبیہ کی جا سکے۔
تو اگر ایران نے 2 یا 3 ویسلز کو ٹارگٹ کیا کہ انہوں نے وارننگ نہیں سنی، تو جواب میں امریکہ ایک بار پھر حملہ آور ہوا ہے ایران کے اوپر۔ آنے والے 24 گھنٹوں میں اس کی مزید ڈیٹیلز بھی آئیں گی۔ کیا یہ وہی سلسلہ ہے کہ ٹینکر کو ہٹ کیا، جواب میں رات گئے امریکہ نے حملہ کر دیا، یا اور دن میں معمول اور مذاکرات کی کہانی، یا اس بار معاملہ سنجیدہ ہوگا؟ لیکن اس پوری جنگ سے ہم بار بار عرض کرتے رہے کیا کھویا کیا پایا۔ جو امریکہ کو ڈنٹ پہنچ رہا ہے اس کے اوپر بھی بات کرنی پڑے گی، چاہے اس کی اپروول ریٹنگ گر رہی ہو یا دیگر مسائل ہو، اکانومی کا بیڑا غرق ہو، 45 سے زائد جہاز گرے ہوں۔ اہم خبر یہ ہے کہ جو امریکی ایئر لائنز ہیں ان کا جو فیول کا بل ہے وہ 2 گنا سے زائد ہو چکا ہے۔ مثال کے طور پر جو پچھلے برس مئی میں امریکی ایئر لائنز کا 1 ماہ کا فیول کا بل تھا وہ تھا 3.62 بلین امریکی ڈالر۔ تو اس سال جو مئی کا بل آیا ہے امریکی ایئر لائنز کو اس جنگ کے دوران وہ ہے 6.7 بلین، یعنی کوئی 85% اس میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ ہے اس جنگ کی کاسٹ جو ٹرمپ بھگت رہا ہے، اس لیے وہ چاہ رہا ہے کہ جلد سے جلد یہاں پہ ڈیل ہو، معاملہ فہمی ہو، ٹرافی اس کے پاس جائے کہ ہم نے جوہری ہتھیار بنانے سے روک لیا ہے اور کسی حد تک اثاثے واپس کر دیے۔ لیکن ایران جس طرح سے ویل کیلکولیٹڈ، ویل آرکسٹریٹڈ طریقے سے، چاہے وہ جنازے کے معاملات ہوں، مذاکرات کے معاملات ہوں، ایک خاص پلاننگ ساتھ چل رہا ہے، وہ تھکا رہا ہے امریکہ۔ اور اب اوپر سے اسرائیل کو خدشہ ہے کہ اسرائیل کے اوپر جو بیٹ تھی امریکہ کی وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اب ترکیہ کے ساتھ تعلقات میں بڑی گرم جوشی، جس طرح سے وہ ملا ترکیہ میں، جب ملنے گیا مختلف وزراء سے ٹرمپ، تو کچھ جرنیلوں کو سیلیوٹ بھی اس نے کیا، بازو میں بازو ڈالا ہوا ٹرمپ کے ساتھ۔ F-35 کی کہانی ہے جو پہلے ترکیہ لینا چاہ رہا تھا، جنگ کا حصہ نہیں بنا، جس پہ ٹرمپ اسے بڑی شاباش دیتا ہے کہ وہ شکر ہے وہ ایران کا حصہ نہیں بنا۔ لیکن F-35 اگر مل جاتا ہے ترکیہ کو، جو اس خطے میں صرف یورپی ممالک کے علاوہ اسرائیل کے پاس ہے، تو نیتن یاہو کو خدشہ ہے کہ طاقت کا توازن بگڑ جائے گا، میرے لیے مسئلہ ہو جائے گا، کیونکہ یہی وہ ملک ہے اس پورے خطے میں جس کے پاس یہ اسٹیلتھ جدید ترین طیارہ جو امریکہ نے بنا کے دیا ہے وہ موجود ہے۔ آج کے دن میں ہماری سب سے زیادہ نظر جو ہے وہ ممکنہ امریکی دھمکیوں یا اگلے مرحلے کے لیے ہوگی، کیونکہ جب تک تدفین نہیں ہو جاتی جناب آیت اللہ شہید کی، ایران کی جانب سے مذاکرات یا کسی بھی قسم کی اور انگیجمنٹ ابھی فی الحال مجھے وقفے میں دکھائی دیتی ہے، اس پہ پاز لگا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔